बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 13 दिसंबर 2024 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हर लम्हा बदलती हुई सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटे के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। हज और उम्रा नुमाइश ख़त्म, क्राउड कंट्रोलिंग की तजावीज़ पेश कर दी गई। उम्मुल कुरा यूनिवर्सिटी के ज़ेर इंतज़ाम 3 रोज़ा 24वीं साइंसी फोरम बराए हज और उम्रा रिसर्च नुमाइश का अख्ताम हो गया। शुरा ने क्राउड कंट्रोलिंग और ट्रांसपोर्ट के हवाले से अपने तजुर्बात और की गई रिसर्च से आगाह किया। सऊदी खबर एजेंसी SBA के मुताबिक नुमाइश और फोरम का उन्वान ट्रांसपोर्ट और रश के मिसाली इंतजाम रखा गया। नुमाइश का मकसद हज और उम्रा सीज़न में रश वाले मकामात पर लोगों को मुनज़्ज़म करने के लिए जामे तजावीज़ और रिसर्च को जमा करना था, ताकि आज़मीन हज और उम्रा ज़ायरीन आराम और सुकून से नकलो हरकत कर सकें। फोरम के शुरा ने हाजियों और मोतमरीन की नकलो हरकत को मुनज़्ज़म रखने के लिए डिजिटल टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल और जामे मनसूबों पर रोशनी डाली। हज और उम्रा साइंसी फोरम में 50 से ज़्यादा सरकारी और प्राइवेट इदारों ने शिरकत की, जिसमें उन्होंने हरमैन शरफैन में उम्रा और हज सीज़न के दौरान आने वाले अल्लाह के मेहमानों को मुनज़्ज़म रखने और उन्हें रश से बचाते हुए बेहतरीन सहूलतें फराहम करने के हवाले से उन्हें अपनी तैयार करदा रिसर्च और प्रोग्राम्स के बारे में आगाह किया। जद्दा इंटरनेशनल किताब मेले का इफ्तिताह 21 दिसंबर तक जारी रहेगा। जद्दा सुपरडोम में लिटरेचर एंड ट्रांसलेशन कमेटी के ज़ेर इंतज़ाम इंटरनेशनल किताब मेले का इफ्तिताह जो है वो जुमेरात को कर दिया गया। मेले में 1000 से ज़ायद मुकामी और आलमी शोहरत याफ्ता पब्लिशर्स शिरकत कर रहे हैं। SP के मुताबिक मेला 21 दिसंबर तक जारी रहेगा। मेले में 450 से ज़ायद पवेलियंस बनाए गए हैं। किताब मेले में सकाफती शोज़ का भी अहतमाम किया गया है, जबकि तलीमी और अदबी महाफिल और वर्कशॉप्स भी मुनक्कद की जाएंगी। बच्चों की दिलचस्पी के लिए भी खुसूसी अहतमाम किया गया है। बच्चों के लिए बनाए गए सेक्शंस में तालीमी कहानियाँ और ड्राइंग के स्टॉल्स भी लगाए गए हैं। इसके अलावा TV कार्टून्स की तैयारी के मराहिल से भी बच्चों को आगाह किया जाता है। पब्लिशिंग इदारे के जनरल डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन डॉक्टर अब्दुल लतीफ़ अल वासिल ने बताया कि जद्दा किताब मेले में सबसे जो है तर्जुमा और अदब के शोबे को जो है वो काफ़ी अहमियत दी जाती है, क्योंकि इसके ज़रिए अदब और सकाफ़त का तबादला होता है। वाज़ेह है तर्जुमा और अदब जो शोबा है उसकी जानब से रवां साल ये तीसरा किताब मेला है जिसका इफ्तिताह जद्दा में किया गया। अमेरिका के बाद ट्रंप टावर अब रियाद और दुबई में भी तामीर होंगे। डोनाल्ड ट्रंप की कारोबारी कंपनी ट्रंप ऑर्गेनाइजेशन सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में ट्रंप टावर तामीर करेगी। इस तामीर का जो है तामीराती मंसूबे का मकसद खित्ते में रियल एस्टेट बिजनेस को बढ़ावा देना है। इस कारोबारी वसअत की काविश का दायरा दुबई और UAE जो है पूरे UAE तक जो है मुहित होगा। अरब दुनिया के लिए कारोबारी मंसूबे का जिक्र नौ मुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के बेटे ने जुमेरात के दिन बैनुल अक़वामी खबरसां इदारे रॉयटर्स से गुफ्तगू करते हुए कहा। ट्रंप के बेटे ने रियल एस्टेट बिजनेस को वसअत देने के मंसूबे के बारे में बताया कि नया मंसूबा रियाद के अलावा दुबई बेस्ड लग्जरी डेवलपर डार ग्लोबल के साथ मिलकर किया जा रहा है। ख्याल रहे डोनाल्ड ट्रंप ऑर्गेनाइजेशन में ट्रंप का बेटा एग्जीक्यूटिव वाइस प्रेसिडेंट के ओहदे पर फाइज है। उनका कहना था कि मैं आपको बताता हूं कि 2 बड़े टावर्स में से एक टावर तो लाजमन 1 साल में बन जाएगा। इसके अलावा डार ग्लोबल के साथ कारोबारी वेंचर दुबई और अबू धाबी में पूरे खलीज तक फैलाया जाएगा। उनके बकौल अगले साल या उसके आखिर तक अबू धाबी में भी ट्रंप टावर की तामीर हो जाएगी। उन्होंने इस बात का इजहार सऊदी दारुल हुकूमत में ट्रंप टावर के ऐलान के एक दिन बाद किया गया है। इसी तरह सऊदी अरब के अहम साहली शहर जद्दा में भी सुनहरे रंग का चमकता दमकता ट्रंप टावर बनाया जाएगा। ट्रंप ऑर्गेनाइजेशन के इन टावर्स की तामीर के अलावा ट्रंप ऑर्गेनाइजेशन 2022 में तामीर किए गए गोल्फ क्लब तामीर करेगी। उसके लिए ऑर्गेनाइजेशन ने पहले महले पर रियाद का इंतखाब किया है। डार ग्लोबल नामी कंपनी के साथ ट्रंप ऑर्गेनाइजेशन का जद्दा और दुबई में ट्रंप टावर्स बनाने के अलावा ओमान के लिए भी मंसूबे का मुआहदा हो गया है। फीफा वर्ल्ड कप 2034 सऊदी एयरलाइन के लिए जदीद तर्ज के 191 तैयारे खरीदने का फैसला। सऊदी अरब को वर्ल्ड कप 2034 की मेज़बानी बाकायदा तौर पर मिलने के बाद तमाम इदारों की जानब से तैयारियों के लिए मनसूबा बंदी का आगाज़ कर दिया गया है और कौमी फ़ज़ाई कंपनी सऊदी एयरलाइन के बेड़े में 191 तैयारों का इजाफा करने का फैसला किया गया है। एयरलाइन के तर्जमान इंजीनियर अब्दुल्ला अल शहरानी ने बताया कि फ़ज़ाई कंपनी के बेड़े में इजाफे के लिए मुआहदे के तहत मरहलावार नए तैयारों की वसूली होगी। अल अरेबिया न्यूज़ के मुताबिक एयरलाइन के तर्जमान अल शहरानी ने मज़ीद कहा कि फ़ज़ाई बेड़े में इजाफे का मकसद अंदरून मुमलिकत
مملکت اور بیرون ملک سے ورلڈ کپ میں شرکت کے لیے آنے والوں کو ہر ممکن سہولت فراہم کرنا ہے۔ ترجمان کا مزید کہنا تھا کہ خریدے جانے والے طیارے جدید طرز کے ہوں گے۔ اس وقت تک ایئر لائن کے پاس 190 طیارے ہیں۔ سال 2034 میں ان کی مجموعی تعداد 381 تک پہنچ جائے گی۔ سعودی ایئر لائن کے بیڑے میں اضافے کا مقصد ایکسپو 2030 کی میزبانی کی تیاریاں بھی ہیں، جس کے لیے فضائی مسافروں کو ہر ممکن سہولت فراہم کرنا ہے۔ یاد رہے، بدھ 11 دسمبر کو فیفا ورلڈ کپ 2034 کی میزبانی کے لیے سعودی عرب کے نام کا اعلان کر دیا گیا تھا۔ ورلڈ کپ کی میزبانی مختلف شہروں میں جشن کے یادگار لمحات رہے۔ ورلڈ کپ 2034 کی میزبانی ملنے کا اعلان ہونے کے بعد سعودی عرب کے شہروں میں ابھی تک جشن منایا جا رہا ہے۔ شہر کی عمارتوں قومی پرچموں اور سبز لائٹوں سے ان کو سجایا گیا۔ ایس پی کے مطابق وزارت داخلہ نے وزارت کھیل کے تعاون سے سعودی دارالحکومت ریاض میں اس تاریخی دن کو یادگار بنانے کے لیے خصوصی ریلی بھی نکالی، جس میں گھوڑ سوار دستے اور الیکٹرک اسکواڈ کاریں شامل تھیں۔ سعودی عرب کے دیگر شہر جن میں ریاض، جدہ، طائف، ابہا، حائل اور اس کے علاوہ تمام شہروں میں اور علاقوں میں ورلڈ کپ کی میزبانی ملنے پر جشن کا سلسلہ جاری ہے۔ سعودی عرب کا ایک ایئرپورٹ مسافروں کو مکمل کنٹرول کی اجازت دے گا، جس میں چیک ان، ڈپارچر اور ڈائریکٹ بیگیج ٹریکنگ کی فیسلٹی ہوگی۔ سعودی عرب کے شمالی ساحل پر بحیرہ احمر کے بین الاقوامی ایئرپورٹ پر فلائنگ ٹیکسی سروس کی کامیابی کے بعد فی الحال جدید ٹیکنالوجی سے تعاون یافتہ ڈیجیٹل سروسز کے ایک گروپ کو شامل کرنے کے لیے کام جاری ہے۔ رش سے بچنے اور مسافروں کے لیے سفر کا بہتر تجربہ فراہم کرنے کے لیے ان سروسز میں سیٹا فلیکس اور میسٹرو سسٹمز شامل ہیں، جو ایئرپورٹ پر چیک ان اور چیک آؤٹ کے عمل کو منظم کرنے کے لیے 2 ٹیکنیکل سسٹم ہیں۔ یہ نظام مسافروں کو چیک ان اور چیک آؤٹ کے عمل کو کنٹرول کرنے اور اپنے موبائل فون کو استعمال کرنے دیتے ہیں اپنے سفر کے دوران، اور مزید برآں سیٹا بیگ مینیجر سسٹم جدید سامان وہ اس کی ٹریکج فراہم کرے گا۔ یہ سسٹم ہوائی جہاز، کارگو یونٹ اور ٹرالی پر لدے ہوئے ہر بیگ کو حقیقی وقت میں ٹریک کرتا ہے، اور ڈسپلے سسٹم نصب کیا جائے گا جو مسافروں کو ہر لمحہ فلائٹ کی اپڈیٹ سے باخبر رکھے گا۔ بحیرہ احمر کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے 2030 تک سالانہ 10 لاکھ ٹورسٹ کو سروسز فراہم کی جائیں گی۔ مکمل طور پر مکمل ہونے پر مسافروں کی گنجائش کے ساتھ یہ ادارہ یہ کاربن ایئرپورٹ ہے 100% سولر انرجی پر چلے گا۔ بحیرہ احمر کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ کو جو 3 براعظموں کے درمیان میٹنگ پوائنٹ پر واقع ہے، 2023 میں سعودی ایئر لائن کے ذریعے ریاض اور جدہ سے اندرون ملک پروازوں کے لیے کھولا گیا۔ ہوائی اڈے کو دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے فلائی دبئی کے ذریعے پہلی انٹرنیشنل فلائٹ بھی موصول ہو چکی ہے۔ سعودی عرب میں سینٹرل بینک نے ساما نے سیمسنگ پے مادہ کے ذریعے متعارف کروا دیا، اور سیمسنگ پے ابھی سعودی نیشنل سسٹم کے ذریعے مادہ کے ذریعے اویلیبل ہوگا، جس میں سیمسنگ پے کے ذریعے اس کو مادہ کے تھرو پے کر کے الیکٹرانک ڈیجیٹل پیمنٹس وہ کی جا سکتی ہیں۔ معدومیت کے خطرے سے نمٹنے کے لیے 45 سمندری جانوروں کے ڈی این اے یونیسکو کے ماحولیاتی ڈی این اے پروگرام نے دنیا بھر میں 21 عالمی ثقافتی ورثہ کی جگہوں پر 4500 سمندری اقسام اس کا سروے کیا، جس میں اہم نئے ڈیٹا اور طریقہ کار فراہم کیا گیا ہے جو تیزی سے موسمیاتی تبدیلی کے دور میں سمندری تحفظ کو مضبوط بناتا ہے۔ قصیم میں حادثات کی سب سے بڑی وجہ موبائل فون کا استعمال ہے۔ محکمہ ٹریفک ڈپارٹمنٹ مرور نے قصیم ریجن میں 2023 میں ٹریفک حادثات کی سب سے نمایاں وجوہات کا انکشاف کیا ہے۔ انہوں نے وضاحت کی ہے کہ ڈرائیور کا گاڑی چلاتے ہوئے موبائل فون استعمال کرنا ٹریفک حادثے کی سب سے بڑی وجہ ہے، جس کے بعد اچانک گاڑی کا الٹ جانا اور گاڑیوں کے درمیان فاصلہ نہ چھوڑنا شامل ہے۔ محکمہ ٹریفک نے گاڑیوں کے ڈرائیوروں سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ سعودی عرب کے تمام خطوں میں ٹریفک کے قواعد و ضوابط اور روڈ سیفٹی کی پابندی کریں۔ ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر پیسے بھیجنے کے لیے آج کے ریال ریٹ کے بارے میں کچھ بات کر لیتے ہیں۔ پہلے پاکستان کی۔ پاکستان اس کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے اور 55 پیسے، ایس ٹی سی پے 73 روپے 11 پیسے، تحویل راجی 73 روپے 1 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 48 پیسے، منی گرام 73 روپے 10 پیسے، انجاز بینک 73 روپے 26 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے 31 پیسے، ایس ٹی سی پے 22 روپے 15 پیسے، تحویل راجی 22 روپے 15 پیسے، ویسٹرن یونین 22 روپے 25 پیسے، منی گرام 22 روپے 20 پیسے، انجاز بینک 22 روپے 22 پیسے دے رہا ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ اب مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔